अस्सलाम वालेकुम जी। आज सुबह सुबह जो था वो तकरीबन 8 बजे का टाइम था, तो मैंने कहा ऊपर जाके जो मैंने इतने प्यारे से खरगोश रखे हैं इसको दाना जो है वो डाल के आती हूँ, और जो पैरट हैं उनको भी देख के आती हूँ। मैं तो कम ही जाती हूँ ऊपर, क्योंकि अब्बू जी जाते हैं सुबह सुबह नमाज के बाद, तो फिर इनको दाना और पानी जो है वो डाल देते हैं। आज अब्बू जी घर पे नहीं थे, तो उन्होंने मुझे कहा था कि तुम जाना ऊपर और इनको डाल के आना। तो काफ़ी दिन हो गए हैं, बस तबीयत इतनी ख़राब हुई थी कि बस समझ ही नहीं आ रही थी, तो फिर इस वजह से मेरा ऊपर जो है वो रोने नहीं लगा। अपने जितने भी परिंदे मैंने रखे हैं उसको मैं दाना नहीं डाल सकी। बस जी मौसम कुछ ऐसा है, और पता नहीं शायद आजमाइश का वक्त है, तो इतनी तबीयत ख़राब है। अम्मी जी की भी इतनी तबीयत ख़राब है कि समझ ही नहीं आती। तो अल्लाह पाक सबकी वालदा को हिफ्ज़ मान में रखे और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। ये मेरे पास चने की दाल थी, इसको साफ़ करके मैंने कहा बेसन जो है वो बनाया जाए, तो मैंने चक्की के ऊपर चक्की पे भेजनी थी, इसलिए मैंने साफ़ करके इसको मैंने एक थैले में डाल दिया था। और साग के साथ रोटी जो है वो बड़ी अच्छी लगती है, और ये वाली जो मिक्स करके जितने भी ये जो है ये गंदम और जो जौ, बाजरा और मकई, इनको ना इनका आटा बना के रोटी खाई जाए तो हमें बहुत पसंद है, बड़ी मज़े की लगती है। तो इधर जी ये मैं साफ़ कर रही थी। पहले तो मैंने आटा ही मंगवा के तो मिक्स कर लिया था, लेकिन उसका इतना अच्छा टेस्ट नहीं था, और घर के साफ़ सुथरे चीज़ की तो बात ही और होती है। बस जी ये काम बहुत ज़रूरी था, क्योंकि इसमें अम्मी जी को ये जो थी रोटी ये देनी थी, क्योंकि डॉक्टर ने भी कहा था कि आप इस तरह से आटा मिक्स करके तो इनको रोटी बना के दिया करें। तो मैंने कहा ये वाला काम सबसे पहले कर लूँ, और परिंदों को खाना खिलाने के बाद फिर ये जो था ना, ये मैंने सारे साफ़ करके तो इसको फिर मैंने कहा इसको चक्की पे भेजती हूँ ताकि ये साफ़ हो जाए। बस जी वालदैन जो हैं वो हमारी ज़िंदगी में जो है ना इतनी अहमियत रखते हैं कि उसके बगैर ज़िंदगी ही बहुत मुश्किल है गुजारना, इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। और अम्मी जी की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने की वजह से मैं इतनी परेशान हूँ कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आती, मैं कुछ भी नहीं कर पाती। मैंने काफ़ी दिन से वीडियोस भी नहीं बनाई, इस वजह से कि मेरी वालदा की तबीयत बड़ी ख़राब थी। और शुक्र अल्लाह पाक की ज़ात का कि अल्लाह पाक जो है बीमारी के बाद शफा देता है, बेशक उसके हाथ में सब कुछ है, इंसान के इख्तियार में कुछ भी नहीं है। वो जैसे चाहे जिस तरह चाहे वो कर सकता है। अल्लाह पाक सबकी वालदा को हयात रखे, तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। आमीन आमीन। बस जी बेटियां जो हैं वो घर की रौनक होती हैं, तो अल्लाह पाक जो है जब बेटियों से नवाजता है ना, तो माँ बाप को तब भी बहुत ज़्यादा फ़िक्र होती है। ये ऐसा एक अजीब दस्तूर है, या फिर अल्लाह पाक की ऐसी बड़ी आजमाइश है कि बेटियां इतनी प्यारी लगती हैं ना, बड़े होते होते उनको वक्त का पता नहीं चलता। तो मैंने आपसे एक बात शेयर करनी थी, वो ये थी कि मेरा ख़ुद का एक्सपीरियंस गुज़र चुका है, जो मैंने हालात और वाक़यात जो हैं वो देखे हैं, उस हवाले से मैं बात करने लगी हूँ। यानी कि अगर बेटी जब बड़ी होती है तो फिर ज़ाहिर सी बात है उसने अपने घर में जाना होता है, तो हर वालिदैन की ये ख्वाहिश होती है कि अपनी बेटी को अपनी हैसियत से ज़्यादा दिया जाए, यानी कि मेरी बेटी को कोई दुख ना देखना पड़े, आगे जाके ज़िंदगी बहुत ही आसान और बहुत ही अच्छी गुज़रे। उसके लिए जो मैंने देखा है, जो मैंने समझ आई है, वो ये बात है कि आप जब भी अपनी बेटी को अपने घर से रुखसत करने लगते हैं ना, तो अपने घर से उसे अपने ही घर में भेजा करें। अपने घर से मुराद ये है कि हम जब अपनी बेटी की शादी करते हैं ना, तो अपने उसके जहेज़ के लिए हम लाखों का फर्नीचर लेते हैं, लाखों की दूसरी चीज़ें लेते हैं। अगर वो आप एस्टीमेट लगाएं ना, अच्छी खासी बड़ी अमाउंट बन जाती है। उससे बेहतर है कि आप जो है ना उसके एक अदद जो छोटी मालियत का घर लेके उसको दें। जब बेटी घर लेके जाती है ना, तो उसके घर से उसको कोई भी नहीं निकालता, नहीं तो सारी ज़िंदगी आपको इसमें गुज़र जाती है कि आप अभी चलो इसी डर में जो है ना आखिरी दम तक उसको यही होता है कि आज ही जो है, आज भी मेरा ये घर नहीं है, मेरा ये घर नहीं है।
تو یہ ہے، یہ مشکل تو ہے لیکن سمجھنے کی بات ہے۔ اگر آپ سمجھیں گے نا تو وہ اماؤنٹ کم بنتی ہے جو ہم بیٹیوں کے جہیز میں دیتے ہیں۔ اور جو انسان نسلی ہوتے ہیں نا خاندان، وہ جہیز کی لالچ نہیں کرتے، اور آپ سمپل اس کا نکاح کریں اور اس کو جو ہے آپ کو وہاں سے اندازہ ہو جائے گا کہ آپ جس گھر میں اپنی بیٹی کو رخصت کرنے لگے ہیں نا وہ لوگ کس کیٹاگری کے۔ جب آپ ان کو یہ بتائیں گے نا ہم نے جہیز میں کچھ بھی نہیں دینا، ساری اصلیت ان کی آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تو نصیب جو ہے نا وہ اللہ کی ذات لکھتی ہے، اور اللہ جو ہے نا بہتر انسان کے لیے فیصلے کرتا ہے، اور کچھ ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے کہ جس سے ہماری آنے والی زندگی جو ہے بہت زیادہ آسان گزرے۔ تو میری جتنے بھی والدین میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ میں آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ جو جہیز کے نام پہ ہم اتنی مالیت کا سامان دیتے ہیں نا، جس میں زیور، قیمتی کپڑے، جوتیاں اور برتن اتنے غضب کے، تو ہر چیز اس کا ایسٹیمیٹ لگائیں نا تقریباً اچھی خاصی بڑی اماؤنٹ بنتی ہے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنی بیٹی کو ایسا گھر دیں جس کو جا کے وہ اس کی مالک ہو، اور وہ اس کو کچھ بھی نہ کہہ سکیں، یہ نہ کہیں نکلو یہاں سے۔ یہ والا لفظ سنتے سنتے پھر انسان جو ہے نا بوڑھا ہو جاتا ہے، یہاں تک آ جاتا ہے کہ والدین جو جب وقت گزرتا جاتا ہے نا تو والدین جو ہے نا وہ اکثر میں نے اپنی زندگی میں ایسا دیکھا ہے کہ وہ بیٹی کے ہی در میں آ جاتے ہیں، در پہ آ جاتے ہیں، اور جب بیٹی کا در جو ہے، گھر جو ہے، وہ اس کا ہی ماں باپ کا دیا ہوگا نا تو اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ بہت ہی ایک بڑی سیفٹی ہے عورت کے لیے، اور سب کے والدین کو اللہ پاک توفیق دے، اللہ پاک جو ہے سب کی بیٹیوں کو اپنے گھروں میں آباد رکھے۔ میرا بھی کچھ ایسا ہی تجربہ گزر چکا ہے کہ اللہ پاک نے بہت کچھ نوازا تھا، ہر چیز سے نوازا تھا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ پھر اللہ پاک نے ایسی آزمائش ڈالی کہ کچھ بھی نہ رہا پاس، اور یہ ہے کہ دوسرے جو ہیں وہ بات کو سمجھ نہیں سکتے، آپ کو نہیں سمجھتے، اسی میں زندگی گزر جاتی ہے۔ یہی سنتے آپ کی زندگی گزرتی ہے کہ نکلو بھائی یہ تو میرا گھر ہے۔ تو میرے گھر میں ہی آپ کی زندگی جو ہے کس طرح سے عذاب اور جہنم بن جاتی ہے، اس کا اندازہ تو میری کچھ بہنوں کو ہوگا ہی۔ تو میری والدین سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اللہ پاک ان کو بھی حفظ و ایمان میں رکھے، اور اپنی بیٹی کو اس قابل بنائیں کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکے اور سٹینڈ لے سکے، اچھے برے وقت حالات کا مقابلہ کر سکے۔ اور یہ سب سے اچھی بات ہے کہ اگر آپ اپنی بیٹی کو ایک عدد گھر دیتے ہیں بنسبت اس کے، اور وہ بہت بڑی نعمت ہے، اور بہت بڑی جو ہے سپورٹ ہے اپنی بیٹی کے لیے، اور جو ہے اپنی بچیوں پہ اعتماد کرے، ان کو اس چیز کا احساس دلائیں کہ بیٹا تم سب سے اہم ہو میرے لیے، میری زندگی میں سب سے اہم تم ہو، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ جب انسان میں اعتماد آتا ہے نا، بچوں میں اعتماد آتا ہے، تو وہ کچھ بھی کر لیتے ہیں جو وہ نہیں کرنا چاہتے، جس کے قابل نہیں بھی ہوتے وہ کچھ بھی کر لیتے ہیں۔ اور یہ ہے کہ ہمارا جو ہے سب سے ضروری ہے کہ اپنے بچوں پہ اعتماد کیا جائے، ان کو اعتماد کے قابل بنایا جائے، یعنی کہ آپ اس کو ہر چیز سے جو ہے سپورٹ کیا کریں، اس کو اچھے برے کی تمیز بتایا کریں۔ اللہ پاک سب کی قسمت اچھی کریں۔ اور یہ تھا کہ آج کا دن اللہ پاک کی ذات کا شکر ہے بہت ہی اچھا ایک زندگی کا دن اور کم ہو گیا، جس میں ہم نے باہر جا کے گول گپے بھی کھائے، جس میں امی جی بھی تھے ہمارے ساتھ، اور لیٹ نائٹ یہ میں نے برگر بنائے تھے، بہت زیادہ مزے کے تھے۔ اس کی ریسپی میں پہلے اپنے چینل پہ اپلوڈ کر چکی ہوں، اس وجہ سے میں نے نہیں پوری ریسپی جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اور اتنی مزے کی میں نے ویجیٹیبل بنائی تھی، وہ بھی بہت مزے کی تھی، کوئک بننے والی تھی کیونکہ باہر سے تھوڑا لیٹ آئے تھے، تو یہ بڑی مزے کی ہے۔